अस्सलाम वालेकुम गाइस आज का इशू और आज का टॉपिक मैं बताने जा रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में मौजूद है। लेकिन अगर एक लिहाज से हम ये देखें तो बहुत ज़्यादा इलाकों में ये चीज़ स्टूडेंट्स फेस कर रहे हैं और वो टॉपिक है मेरे ख्याल में ऑनलाइन क्लासेस। ऑनलाइन क्लासेस के लिए लोगों के लिए चाहिए होती है एक 4G नेट हो जानी चाहिए, कम से कम एटलीस्ट 3G तो मोस्टली होनी चाहिए। लेकिन अगर फैसिलिटेशन और दौर के साथ ये बात हम देख ले तो 4G नेट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और यही इसी फिनोमेना की वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टूडेंट हमें इस तरह मिल रहे हैं कि उन बेचारों को ये 4G के नेट की वजह से किसी का पेपर रह चुका है, किसी की क्लासेस रह चुकी है, किसी की जूम मीटिंग्स रह चुके हैं और ये सब वो भुगत रहे। हालांकि यूनिवर्सिटी वालों का भी इतना कोऑपरेशन उन लोगों के पास नहीं है कि वो इनके साथ उसी तरीके से हैंडल कर सके, क्योंकि ये ऐसे मैं कई स्टूडेंट आप लोगों के साथ मिलाने जाने वाला हूँ कि उन लोगों ने बेचारे नेट की वजह से उनका 1-2 सवाल रह गया या पेपर पूरी की पूरी रह गई सबमिट करने की वजह से, क्योंकि नेट चला गया होता है। तो यूनिवर्सिटी वाले फिर मान भी नहीं रहे और इसके साथ साथ उनको इस चीज़ में मतलब एक्स्ट्रा उन पर बर्डन आ रहा होता है जिनमें इनका कोई फॉल्ट नहीं होता। ये फॉल्ट जा रहा है उनकी हुकूमत के, उनके MNAs MPs को जा रहा है। लेकिन हुकूमत की इस नाहिली की वजह से और लोगों की मतलब वो जितनी आवाज़ है वो नहीं उठा रहे, इन बेचारों के साथ कोई है ही नहीं, तो ये चीज़ उनके ऊपर आ रही है। तो इस तरह मैं आप लोग को कई और स्टूडेंट के साथ में मिलने जा रहा हूँ। आज मैं आप लोग को अपनी स्टोरी बताऊँ कि मेरे पास ऑनलाइन क्लासेस में क्या होता रहता है और क्या हुआ है, और मेरे साथ और भी दोस्त हैं उनको भी इस व्लॉग में शामिल करूँगा, उनसे छोटी सी वीडियो इंटरव्यू लूँगा क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि इन सब की आवाज़ में इस व्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ और उठा सकूँ। तो मैं सबसे पहले अपनी स्टोरी पे आता हूँ, फिर अपने दोस्तों को भी इसमें शेयर करूँगा। गाइस मैं तकरीबन 3-3.5 माह से मैं ये क्लासेस ले रहा हूँ और इस क्लासेस में मेरे पास तकरीबन मोस्टली 45% मेरे पास इशू आता रहता है। तकरीबन किसी न किसी वक्त में जूम मीटिंग में मैं तकरीबन 45-40 मिनट में मैं उस कंटिन्यूस उस मीटिंग में होता हूँ, लेकिन सडनली जब नेट ड्रॉप हो जाता है तो उस मीटिंग से मैं निकल जाता हूँ। तो मोस्टली इंपॉर्टेंट चीज़ें मुझसे रह जाती है। तो फिर मैं किसी एक क्लास फेलो किसी टीचर के साथ फिर मैं उसके लिए मतलब रिक्वेस्ट करता हूँ या मेहनत करता हूँ उनके लिए कि मेरे लिए रिकॉर्डिंग कर सके। वजह यही है कि अगर ये चीज़ मैं देख सकूँ किसी और इलाके में तो कहीं और इलाकों में ये चीज़ नहीं पाई जाएगी। सिर्फ अगर पाई जाएगी तो फाटा इलाकों में पाई जाएगी, फाटा के दूसरे जितने भी ट्राइबल और एरियाज है तो वहाँ पर पाई जाती है। यार अगर टेक्नोलॉजी के इस दौर के साथ हम देख सके तो लोगों ने चांद तक इंटरनेट का मतलब सहूलत बनाया हुआ है, लेकिन पाकिस्तान में यहाँ पे ये फेडरल के साथ तकरीबन मोस्टली अगर ज़्यादा से दूर हो तो सिर्फ और सिर्फ 500 किलोमीटर के फासले पर फेडरल इस्लामाबाद से 500 किलोमीटर के फासले पर फिर भी हम नेट का इशू भुगत रहे। यार टेक्नोलॉजी के दो को ये दौर देखो और हमारी हुकूमत के ये कारनामे देखो, कब तक इस तरह ही चलता रहेगा। तो आइए मेरी भी कई दिनों में पेपर भी मिस हो चुकी है, मैं भी शायद आपको आखिर में आप लोगों को दिखा सकूँ किस तरह मिस हो चुकी है। वो सारे स्क्रीनशॉट मैं ले चुका हूँ तो वो भी शेयर करूँगा। और आइए आप लोग एक और दोस्तों को भी साथ मिलाना चाह रहा हूँ जिनको नेट की ज़्यादा इशू हो रही है। तो गाइस आपको ले चलते हैं मेरे और भी दोस्त हैं जो ऑनलाइन क्लासेस के शिकार हैं, उनसे भी ऑनलाइन क्लासेस के बारे में इंटरव्यू लेंगे और उनसे ये पूछेंगे कि आप लोगों को कौन सी इशू हो रही है क्लासेस में। तो मोस्टली मुझे जितना लग रहा है नेट का इशू बहुत ज़्यादा आ रहा है, लोगों को 4G उस तरीके से नहीं मिल रही है। यार मैं अगर और भी इसमें बात आने वाली है, लेकिन वो भी बात में आप लोगों के साथ शेयर करूँगा वो वाईफाई वाला सिस्टम, क्योंकि यहाँ पे कोई इस तरह वाईफाई सिस्टम नहीं है PTCL वालों की कि वो लोग वो प्रोवाइड कर सके। तो हम सब यहाँ कहीं NetJS के लिए बैठे हुए, कहीं टेलेनॉर सिम के लिए बैठे हुए या कहीं और ये फ़ोन वाला सिम है, और तीनों सिम यहाँ पे कोई सही काम नहीं कर रहा है। JS तो मोस्टली यहाँ पे ख़राब जा रहा है। और ये सब चीज़ें मैं आप लोगों के साथ इंटरव्यू में आप लोगों के साथ दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर करूँगा। तो आए चलते हैं उनसे इंटरव्यू लेते हैं। सो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तासु नोम सदे ज़मानुम साजिद रहमान दे। साजिद रहमान तासु रता पहले दाऊ हुआ है तासु कम क्लास की स्टडी गई ज़्यादा फीस स्टूडेंट जम प्री मेडिकल हाँ दा चीज़ कम दा कोविड-19 पेंडेमिक सिचुएशन देगा ना देखे तासु स्टडी सो में डिस्टर्ब हुआ और दाखे सारा तासु द नेट सब फैसिलिटेशन दे दल बदे इलाके की दगा खो लगे जमू से शेयर का दे इलाके के खो अवल खो टावर न हो चे टावर वो लगे तो अगेन बाद उस कार न की 4G दे खो कार न की चे मालिक दे हुए मालिक ये जमा खो कार न खपल जनरेटर लगो आन जमा तार अपना अल बल कुम टावर लगे दले दमू बल एरियास का कुम बल टावर लगे दे अगे सर सफ मसला रागले दा ए चागे कुम मसला आगा दे के चे अल तन कई कार दल तन कार न की अगे दे वजह न दा दिन तासु स्टडी सम डिस्टर्ब शो आगा हम मुख सेलेक्ट शेयर के तासु न समरा का न पादी शो समरा मीटिंग्स तासु सर पर जूम माने जे के दो आगा समरा पादी शो और ना बाई टीचर न सर रिएक्शंस वस्ता सो सर
نو ټیچرانو په دې کې څه ویل نشي نور نو چې اوس موږ دلته اوس فاټه کیو دلته کار نه کیو او زموږ لیکچر هم ضایع شوې زموږ چې کوم د نه اوس روان ټیسټونه یې دام ضایع شو او د نه علاوه زموږ لینګویج کلاسونه آنلاین سٹارټ وو هغې کې هم حصه وانسته دی فضول تېر شو رانه هر څه کلاسونه ملګري رانه لاړو ټول ستاسو څه خیال دی دا نهیلي د ستاسو د ایم این ایز او د ایم پی ای په مطابق راځي که نه راځي اولې نه راځي دا خو دغو چې کومه علاقې رسېدلې هغو دغو هغه پکار وي چې وګرځېږي چې څه کمی شته سټوډنټانو له چې لاکډاون دی خو آنلاین کلاسونه سټارټ شو ول خو راشي خپلې علاقې کې وکړسې که نه اچھا او دې نه علاوه چېرته په دغې پینډیمیک سچویشن کې دا کوم کووډ 19 پینډیمیک سچویشن دی په دې کې چېرته یو بیر ایم پی ایز یا مینیز یا ناظمان وغیره دلته کې راغلي ستاسو تپوس لپاره چې یاره ستاسو کلاسونه څنګه دي ستاسو سټډي باره کې نه یې راغلي یو هم نه یې راغلی د اوسه پورې خو د سټوډنټ نه یو هم نه یې راغلی تپوس له چې څه حال شروع دي څه دې نه مخکې کلاسونه منځی شو نه منځی دې نه بعد به څه کېږي سره معلومات شته نه تاسو ستاسو بخص نور ملګري هم دي چې هغوی پېښور کې اوسېږي یا اسلام آباد کې اوسېږي د هغوی ستاسو رابطه کېږي چې د هغوی سچویشن ستاسو مطابق څومره ډېر ښه دی نو دا ډفرنس څومره دی هغوی هر یو ټاپک ښه په اسانه میلاوي او هر یو لکه هلته نیټ فیسیلیټي ښه ده که نه دلته هم په نیټ باندې ته غرق یو په هغې کې به ستاسو دا هغه غواړم چې تاسو یو میسیج کمي که نه د دغې امپرومنټ لپاره ستاسو چا نه چې کوم دی ستاسو هغه غواړي ډیمانډ غواړي چې یاره د دغې جیز ټاور ستاسو د لپاره ښه شي او د دې ټاور سره چې کوم ټیلنو ټاور هم دی او یوفان هم دی که نه د دوی نیټ فیسیلیټي باره کې که نه فیسیلیټیشن باره کې تاسو د حکومت نه څه تعاون غواړئ موږ دا تعاون غواړو لکه دې نه مخکې هم کار نه کولو خو لکه اوس د کوم آنلاین کلاسونه د ټینګې خو چې کار خو شروع کړي که نه هغې نه بعد خیر ده چې نور نیټ خراب شو خو دا د ټینګ چې کله موږ په کلي کې ناست یو او نیټ کار نه کوي دا خو موږ له ډېر غټ پرابلم دی تاسو ډېره مننه ستاسو سره عزت وکړي اللہ پامان گائز انٹرویو تو میں نے پشتو زبان میں لے لی کیونکہ اسٹوڈنٹ خود بھی مجھے ایمفسائز کر رہے تھے کہ ہم پشتو میں انٹرویو دیں گے کوشش کر رہا تھا کہ سب ٹائٹل دے دوں لیکن میرے پاس اتنی فیسیلیٹی نہیں تھی اتنا مطلب ٹیکنیکل میں ایڈوانس نہیں ہوں کہ وہ سب ٹائٹل دے سکوں سوری فار دیٹ لیکن ان کا کچھ یہی تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہم سے بہت زیادہ جتنے بھی لیسنس تھے جتنے بھی ہمارے زوم میٹنگس تھے وہ سب مس ہو گئے ہمارے جتنے دوسرے دوست تھے اگر وہ مطلب جو پشاور میں ہے جو اسلام آباد میں ان کو یہ سب چیزیں فیسیلیٹیٹ ہو رہی ہیں ان کو یہ چیزیں پرووائڈ ہو رہی ہے لیکن ہمیں نہیں ہو رہی ہے اور یہ صرف میرے ایک دوست نہیں کئی دوست ہیں ہمارے پاس جو لیکن چونکہ یہ ولاگ بہت زیادہ بڑا ہو رہا تھا تو ان کی انٹرویو میں نہیں لے پایا لیکن انشاءاللہ میں ان کی کچھ دوسرے آنے والے ولاگ میں کر سکوں یا کچھ اور اس طرح مطلب میں موقع دیکھ سکوں تو انشاءاللہ ان سے بھی انٹرویو لوں گا اور یہ چیز انشاءاللہ ہم آواز اٹھائیں گے ان کے لیے کیونکہ یہ ان کا پورا حق بنتا ہے کہ یہ لوگ خوب پڑھے اور اس طرح جس طرح اس پینڈیمک میں اور لوگ ادھر مطلب ہم سب ایکول ہے تو ہم ایکولیٹی کو آگے مطلب اس طریقے سے فیس بھی کرنا چاہیے کہ جس طرح ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے تو ان کو بھی اسی طریقے سے فیسیلیٹیٹ کیا جائے یہ ایشو اتنی بڑی نہیں ہے لیکن ان لوگوں کو یہ پرووائڈ نہیں ہو رہی ہے تو ان کے لیے بڑا فالٹ ہے بڑا مطلب ان کو لیے یہ فیس کر رہے ہیں اور یہ ان پہ ایک اس قسم کا ایشو ہے جو ان سے ریلیٹڈ نہیں ہے اور ان بیچاروں میں اتنی مطلب اسٹرینتھ بھی نہیں ہے کہ اس ایشو کو یہ حل کر سکے کیونکہ یہ موسٹلی حکومت سے یہ ریلیٹڈ ایشوز ہے اور یہ جتنے بھی میں کہہ رہا ہوں کہ نیٹ ورک کے جتنے بھی جیز نیٹ ورک ٹینور نیٹ ورک والے ہو گئے ان کے فرینچائز کو یہ میں خود بھی ان کے لیے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ پلیز آپ لوگ اپنی کوریج کو مضبوط کریں اور تاکہ فاٹا والے لوگ یا دوسرے ورسز علاقے جن پہ کوریج کی وجہ سے لوگ آن لائن کلاسز مس ہو رہی ہے اور امپورٹنٹ زوم میٹنگ مسز ہو رہی ہے وہ مس نہ ہو سکے تو گائز آئی ہوپ آپ لوگ کو آج کا ولاگ بہت زیادہ پسند آیا ہوگا اور اس میں نے ایک اسٹوڈنٹ کے لیے آواز اٹھائی تو انشاءاللہ یہ بہت زیادہ اسٹوڈنٹ اس کو مطلب لائک بھی کریں گے اور سبسکرائب بھی کریں گے اور اس کے لیے میرے ساتھ آواز بھی اٹھائیں گے تو دیکھ رہے ہیں میرے ولاگس آگے ولاگس کے لیے بھی اور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئکن بٹن بھی دبائیں تاکہ آنے والی نوٹیفیکیشن آپ لوگ کو آسانی سے مل سکے تو آج کے لیے محمد امجد آپ لوگوں سے اجازت مانگتا ہے السلام